किफायत अली काफी, हाँ वो ऐसे ही मामूली कोई आम शख्स नहीं था, ऐसा आलिम रब्बानी के जिससे पूरे अंग्रेज डराते थे, खौफ खाते थे। एक बात याद रखो कि जालिम हुकूमतों को अगर सबसे ज्यादा डर लगता है तो हक बोलने वाले उलमा से डर लगता है। जी बेशक। बाकी ये लाखों की फौज हजारों की तादाद से घबराते नहीं, उनको मार भी देते, काट भी देते, लेकिन इनको पता है एक आलिम हक बोलने वाला अगर जिंदा रहा तो फिर ये करोड़ों को बेदार कर देगा। किफायत अली काफी को इस बात के लिए अंग्रेज बार बार परेशान करते रहे कि आप हमारी हुकूमत के खिलाफ न बोले, आप खामोश हो जाएं, हम आपको अपनी हुकूमत में ओहदा दे देंगे, हम आपको नजराने भेजा करेंगे, तोहफे भेजा करेंगे जैसे दूसरों को भेजते थे। लेकिन किफायत अली काफी वो आशिक रसूल थे, फना फिर रसूल थे, सौदेबाजी नहीं की। जानते हो एक आलिम को गिरफ्तार करने के लिए कितने अंग्रेज आए थे? 3000 अंग्रेज आए थे। इसी से अंदाजा लगता है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह का तरबियत याफ्ता जो अदना भी होता है वो पूरी दुनिया का शेर हुआ करता है। उसे पकड़ने के लिए बहुत सारे कुत्ते आते हैं, इस बात को याद रखें। 3000 लोग आए गिरफ्तार करने के लिए और गिरफ्तार करके ले गए, वो भी यूं ही नहीं, किसी गद्दार और मुनाफिक की मुखबिरी की वजह से। हमारी जमात का कोई गद्दार था जिसने मुखबिरी करके उनको पकड़वाया। अंग्रेज लेकर के आए तो दारुल इमारत में रख करके मौलाना किफायत अली काफी को बार बार टॉर्चर करते थे, सजाएं देते, लेकिन आप तस्मस नहीं होते। हुजूर पाक की इज्जत और हुजूर पाक की नामूस की हिफाजत किसे कहते सुनो। रात के वक्त अंग्रेज गरम इस्त्री उनके जिस्म पर फेरते थे, इस्त्री को गरम करके उनके जिस्म पर फेरा जाता था, प्रेस, और जब चमड़ी जल जाती थी तो जिस्म पर नमक छिड़कते थे, नमक डालते थे। अल्लामा किफायत अली काफी रहमतुल्लाह अलैह को ऐसी सजाएं दी, उसके बावजूद उन्होंने अपना नजरिया नहीं बदला, ना ही अपना कौल। वो चाहते तो पैसा भी ले लेते, ओहदा भी ले लेते, छोड़ देते, हालात खराब है। नहीं, जो सच्चा मुहिब्बे रसूल होता है वो हालात को नहीं देखता, वो गुंबद खजरा को देख रहा होता है। किफायत अली काफी रहमतुल्लाह अलैह को मुरादाबाद के चौराहे पर लाकर अंग्रेजों ने फांसी पर चढ़ाने का हुक्म दिया। ये 1857 से पहले की बात है। तवज्जो, मुरादाबाद शहर के चौराहे पर जब फांसी पर आपको चढ़ाया गया, उस वक्त भी आपकी जुबानों पर एक ही, उस जुबान पर एक ही कलमा था, कोई गुल बाकी रहेगा न चमन रह जाएगा, पर रसूलुल्लाह का दीने हसन रह जाएगा। सब फना हो जाएंगे काफी वो, लेकिन हश्र तक नाम हजरत का जुबानों पर चलन रह जाएगा। वो ये नाते पाक सुना भी होगा आपने, मशहूर है। उसके बाद आपको फांसी दे दी गई। जो बात मैं कहने जा रहा हूँ सुनो। किफायत अली काफी रहमतुल्लाह अलैह को फांसी देने के बाद 8 दिन तक ये जश्न मनाए थे। मौलवी खत्म हो गया, जो लोगों को बुलाता था तो हजारों जमा हो जाते थे, उसकी बात में असर था। अब कौन जमा करेगा इन्हें? नबी के नाम पर जब किफायत अली काफी पुकारते थे तो हजारों का मजमा इकट्ठा हो जाता, कहां से लोग आते पता नहीं चलता। जब अंग्रेज 8 दिन तक जश्न मना रहे थे, खत्म हो गया, मौलवी को हमने फांसी पर चढ़ा दिया। जो लोगों में जान भरता था, लोगों को उठाता था, लोगों को बेदार करता था, उसे फांसी के फंदे पर चढ़ा दिया गया। लेकिन इन जालिमों को पता नहीं कानून कुदरत क्या है। रब्बे जुल जलाल का कानून इस दीन को चलाने के लिए ऐसा है। तुम इधर मुरादाबाद शहर में किफायत अली काफी को फांसी दे रहे हो, पड़ोस शहर में मौला इमाम अहमद रजा को पैदा कर रहा है। एक आशिक रसूल को तुमने सूली पर चढ़ा करके ये तस्वुर कर लिया कि आप लोगों को इश्क के जाम पिलाने वाला चला गया, लेकिन अल्लाह करीम ने ऐसा आशिक रसूल दोबारा पैदा किया कि वो उठा तो सिर्फ बरेली नहीं, न मुरादाबाद, न हिंदुस्तान, बल्कि अरब में, अजम में, अफ्रीका के सहराओं में भी ये बात गूंजने लग गई। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, हमें बज़्म हिदायत पे लाखों सलाम, डाल दी कल्ब में अज़मत मुस्तफा। ये हर बच्चा पुकारता है आज
سیدی اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام۔ اس مجدد نے ایسا جام پلایا، اگر میں کہتا ہوں تقریریں سننے کا موقع نہیں ملتا تو ذرا ہدایت بخشش پڑھ لیا کرو، اعلیٰ حضرت کے کلام سن لیا کرو، تمہارا ایمان بیدار ہو جائے گا، تمہاری قوت عشق میں اضافہ ہو جائے گا۔ ہو سکتا ہے آج تقریروں کا رواج الگ ہو گیا ہے، خطابت کے رواج الگ ہو گئے ہیں، نپے تلے انداز میں الفاظ کو سجا سجا کر کے بیان کرنا نہیں۔ میرے عزیزو، اعلیٰ حضرت کو اٹھاؤ، اگر کبھی تمہیں بے قراری ہو، بے چینی ہو، اعلیٰ حضرت کو پڑھو، وہ تمہیں ایسا جام پلائیں گے، اگر آنکھیں بند کرو تو صرف گنبد خضرا ہی نظر آنے لگے، ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو، جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں، ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں۔ اس مجدد نے ہمیں عشق کا جام دیا ہے۔ اس لیے میرے عزیزوں، جو بات میں کہہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ کچھ نہیں ہونا ہے اسلام کا اور قرآن کا اور عظمت اسلام کا، جو کچھ بھی ہے آج ہمارا اور تمہارا امتحان ہے۔ اسلام تو کربلا کے میدان میں بھی لہلہاتا رہا، حسین کٹ گئے، بچے شہید ہو گئے، لیکن کیا اسلام ختم ہوا؟ احمد بن حنبل کی پیٹھ پر کوڑے مارے جاتے رہے، امام وقت کو، امام اعظم ابو حنیفہ کا جنازہ جیل سے نکالا گیا، جیل کی سلاخوں میں آپ کو رکھا گیا، تو کیا اسلام ختم ہو گیا، پھیکا پڑ گیا؟ اسلام چنگیز کے زمانے میں بھی لہرا رہا تھا، ہلاکو کے زمانے میں بھی لہرا رہا تھا، ہر ظالم اپنی اپنی طاقت کے مطابق۔ چنگیز اور ہلاکو وہ ہیں جنہوں نے مسلمانوں کی کھوپڑیوں سے مینار تعمیر کر لیے تھے، دریائے دجلہ کو مسلمانوں کے خون سے لال کر دیا تھا، لیکن بغداد میں تب بھی اسلام ختم نہیں ہوا۔ چنگیز کا دور آیا، ہلاکو کا دور آیا، یزید کا دور آیا، کئی ایسے ظالم آتے گئے، لیکن اسلام کا یہ پودا ہمیشہ ہرا بھرا رہا۔ آج کے ظالموں، تم کان کھول کر کے سن لو، نہ تم اپنی طاقت میں چنگیز کو پہنچتے ہو، نہ ہلاکو کو پہنچتے ہو، نہ تم اپنے ظلم میں یزید کو پہنچتے ہو، نہ فرعون اور حامان اور شداد کو پہنچتے ہو۔ تمہاری حیثیت تو ان کے کیڑوں کے برابر بھی نہیں ہے۔ ان ظالم اور جابروں کے زمانے میں اسلام اگر پھل پھول رہا تھا تو میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں، لاؤ تمہاری ساری طاقتیں، پھر بھی یقین یہ کہتا ہے کہ سارے اندھیروں کے اندر بھی اگر کوئی روشنی ہوگی تو میرے دین اسلام کی ہوگی، قرآن کی ہوگی، میرے مصطفیٰ کے نام کی ہوگی۔ عزیزان گرامی، میں اپنے بچوں کو یہی بات کہنا چاہتا ہوں، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نام پر اگر ڈرایا جا رہا ہے، ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ ہاں، شرم اور خوف اسے ہونا چاہیے جو ریپ کے کیس میں اندر جا رہا ہو، شرم اور آر اسے ہو جو چوری کے کیس میں اندر جا رہا ہو۔ اگر جرائم پیشہ آدمی ہے، اسے جیل جانا پڑ رہا ہے تو گھر چکا کر جائے، لیکن ان ظالموں کے سامنے بات کھل کر کہنا، اگر نام مصطفیٰ کی بات آئے دونوں ہاتھ بھی حاضر ہے، پیر بھی، اتنا ہی نہیں گردن بھی حاضر ہے میرے نبی کے نام۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، لبیک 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 یا رسول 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 اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت۔ اگر تمہارے سینے میں ایمان مضبوطی سے آ گیا تو پھر تمہیں بڑی کچھ طاقتیں حاصل کرنے کی ضرورت بھی نہیں، کچھ تمہیں کرنے کی ضرورت نہیں، تمہارا چلنا پھرنا بھی کچھ لوگوں کے لیے عذاب بن جائے۔ ہاں، تم خالی حضور کی سنتوں پر آ کر کے دیکھ لو، ایک بار یہ مجمع طے کر لے کہ جتنے ہیں اب سب داڑھی رکھ کر کے نکلے، جتنے ہیں سب میرے مصطفیٰ کی داڑھی سجا کر کے جائیں۔ پھر سنو، میں ہاتھ اٹھانے والا آدمی نہیں ہوں، وہ نعت خواں لوگوں سے آپ اٹھوائی، اپنے دل سے اگر تم اٹھ گئے تو بس کافی ہے۔ آج اگر یہ عہد کر لیا کہ میں نبی پاک کی سنت پر عمل پیرا ہو جاتا ہوں، میدان میں اترتا ہوں، پھر تم دیکھ لینا، چلو گے پھرو گے، نہ تمہارے ہاتھ میں کسی ہتھیار کی ضرورت ہے، نہ کسی سامان کی ضرورت ہے۔ ظالموں کے دلوں پر اللہ ویسے ہی تمہاری داڑھی کا رعب پیدا فرماتا، کیونکہ یہ تمہاری اپنی نہیں ہے، یہ مصطفیٰ کریم کی سنت ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت ہے۔